बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कहना तख्लीक की और दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कहना तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में बात करेंगे सैयद ज़हीर हसन शाह साहब की, जिन्होंने नून लीग की जो डील है वो बयान किया कि नून लीग ने क्या की हुई है, डील की हुई है। और ये डील कब की, कैसे की और इस डील के मकासद क्या है, ये हम इस वीडियो के अंदर जो सारा कुछ निचोड़ इसका निकलेगा आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे रिक्वेस्ट है। और सैयद ज़हीर हसन शाह साहब का वीडियो क्लिप भी शेयर होगा। इसके साथ साथ कल भी मुझे बहुत से दोस्तों ने, जिसमें बाबर अली साहब हो गए और दीगर बहुत से लोगों ने मैसेजेस किए, वीडियोज़ भी भेजी, पिक्चर्स वगैरह भी भेजी, हत्ता कि वॉइस मैसेजेस भी भेजे। तो उनकी ना मैं वीडियोस देख पाया, ना वॉइस मैसेज सुन पाया, ना पिक्चर, क्योंकि वीपीएन मेरे पास डाउनलोड नहीं था और ना ही उसको मैं यूज़ करता हूँ। और नेट बंद होने की वजह से आप लोगों के मुझे जो मैसेज थे वो मसूल तो ज़रूर हुए, लेकिन वो डाउनलोड नहीं हो सके, इसलिए वीडियोज़ का वो हिस्सा नहीं बन सके। लेकिन बाबर अली ने एक वीडियो भेजी, अब वो डाउनलोड हो गया। सुबह जो ना आपको मालूम है कि इंटरनेट का जो इशू चल रहा था वो ठीक हो गया है, तो वो कुछ यहाँ पर शेयर, क्योंकि वो गालिबन फ्रंट पर ही थे और वहाँ पर आतिशबाजी हो रही थी, तो ये सारे के सारे जो मनाज़िर होंगे वो आपको इस वीडियो के अंदर देखने को मिलेंगे। तो चलते ना अपने टॉपिक की जानिब। सैयद ज़हीर हसन शाह साहब, जिनका शिद्दत से इंतज़ार था कि वो मंजर आम पर आए और हुकूमत जो बड़के मार रही थी उनकी बड़के भी सामने निकल कर आए और हुकूमत की ठोस हो गई। और सैयद ज़हीर हसन शाह साहब आज भी ऐसे समझें कि अपनी गर्दन जो है वो झुका कर नहीं, बल्कि वो अपने ऐसे समझें कि सर ऊपर करके कौम को बता रहे हैं कि वो आज भी मैदान में मौजूद हैं। और सैयद ज़हीर हसन शाह साहब का जो स्टेटमेंट था, उस स्टेटमेंट के ऊपर भी हुकूमत को अभी तक पता ही नहीं चला कि उन्होंने करना है। तो आइए आपको सैयद ज़हीर हसन शाह साहब की ये वीडियो दिखा दे, जिसमें उन्होंने ऐलान किया नवाज शरीफ के हवाले से, उनकी कैबिनेट के हवाले से, फिर इसके बाद में बात करते हैं। नून लीग ठेका लिया ना, नून लीग ने ठेका लिया, जिम्मेदारी नहीं है। पता नहीं किन्ने को पैसे खा रहे हैं या कौन तो मजबूर कर रहा है या इस्लाम का उत्ते लेबल लाए है, की चक्कर है। चलो नून लीग की जब भी हुकूमत आती है, नून लीग की खत्म नबूवत पे हमला करने में नून लीग अपना किरदार जब भी इख्तियार मिलता है अदा करती है। अपना किरदार खत्म नबूवत पर हमला करने के लिए नून लीग को जब भी इख्तियार मिलता है ये अपना किरदार पेश करती है। अभी आप देख रहे थे फैजाबाद कितने लोगों की लाशें तड़प गई, ये नून लीग का कारनामा है, ये कारनामा नून लीग का है। और अब की बार भी ये कारनामा नून लीग का है। जो चीफ जस्टिस के पीछे खड़े थे, दौड़ दौड़ के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक बारी फिर दूसरी बारी, वो किया हो गया बैजो राम नाल, मैंने तो कुछ नहीं होया। तो सैयद ज़हीर हसन शाह साहब का वो स्टेटमेंट जो आप लोगों के साथ शेयर किया, अगर आपने मुलाजा फरमाया, अब इस स्टेटमेंट से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि नून लीग ने हमेशा कादियानियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम क्यों किया है, उसकी रीज़न क्या है। और मैंने देखा कि यूट्यूब के ऊपर कादियानी जिस तरह से 7 सितंबर को मनाया गया, उनका बच्चा उनकी ख़वातीन उनकी सब बलाएँ रो रही हैं। क्यों रो रही हैं? क्योंकि इस दिन इनको इबरतनाक क्या हुई, शिकस्त हुई। अब शाह साहब ने जो बयान दिया वो मैं आपको समझाता हूँ। नाज़रीन, ये जो कादियानी कम्यूनिटी है, ये यूरोपीय यूनियन, बरतानिया इनका गढ़ है, इटली बरतानिया, ये नहीं यूरोपीय यूनियन, क्यों ये अमेरिका इनका गढ़ है। अब वहाँ पर इनकी जो लॉबी है वो इतनी स्ट्रांग है कि जो बरतानिया के सब हुक्मरान बैठे हुए हैं या अमेरिका के हुक्मरान बैठे हुए हैं, वो इनकी एक एक बात को मानते हैं और इनकी लॉबी इतनी स्ट्रांग है कि ये मनवाने में कामयाब हो जाते हैं। और इसी तरह जब भी नून लीग की हुकूमत आती है या पीपल पार्टी की हुकूमत आती है, ये उनके हक में काम करते हैं। उसकी रीज़न यही है कि इनके जो ख़ानदानी मरासिम हैं, जो ताल्लुकात हैं या इनकी जो फैमिलीज़ हैं, वो कहाँ रहती है? वो रहते हैं यूरोपीय यूनियन और लंदन, बरतानिया, यानी इस एरियाज़ में, और ये भी इस एरियाज़ में। तो इस तरह इनके घरों में आना जाना, इनके ताल्लुकात ऐसे हैं जैसे हमारे हमसाए आप अपनी बस्ती में, विलेजेस में या सिटी में देखें, जहाँ पर आप रहते हैं, जहाँ पर आपका मोहल्ला है, जहाँ पर आपका घर है, कि आपके इर्द गिर्द जो भी होंगे
چاہے ان کا جو بھی مسئلہ ہو، لیکن آپ کی ان کے ساتھ دعا سلام اچھی خاصی ہوگی، ٹھیک ہے۔ دوسرے نمبر پر جو پاکستان کے اوپر یہ حکمران نافذ ہیں، ان کا ایمان تو نہیں ہے، ان کا کاروبار، اور قادیانی جو ہیں وہ ایمان کو خرید لیتے ہیں، تو اس لیے قادیانیوں کے ان کے ساتھ بہت اچھے مراسم ہیں، تعلقات ہیں، پھر ان کی لابنگ کام کرتی ہے، پھر پاکستان کے اندر جو حکمران بنتے ہیں وہ آپ کو معلوم ہے امریکہ اور برطانیہ کی منظوری سے بنتے ہیں، وہاں پر بھی لابنگ ہوتی ہے، پھر یہاں پر فیملی مراسم بھی آپس میں ان کے مراسم، یعنی تو اس سے قادیانیوں کی لابنگ سٹرانگ ہو جاتی ہے، اور جب یہ اقتدار کے اندر آتے ہیں تو اس وقت یہ قادیانیوں کو نوازتے ہیں، پروٹوکول دیتے ہیں، تو یہ وہ ریزن ہے۔ بہت سے لوگوں کو یہی بات پتہ نہیں چلتی کہ یار جب بھی نواز شریف کی یزاداری کی حکومت آتی ہے تو یہ کام کیوں ہوتے ہیں، تو یہ کام اس لیے ہوتے ہیں کہ ان کے بزنس، ان بزنس میں سے قادیانی ان کے حصے دار، پھر ان کے قادیانی ہمسائے، پھر جن کے یہ پاؤں پکڑ کر آتے ہیں اقتدار سنبھالتے ہیں قادیانیوں کے، ان کے ساتھ مراسم، یعنی برطانیہ اور امریکہ، کیونکہ نو آبادیاتی جو کنٹریز ہیں، جو ممالک ہیں، ان میں پاکستان کے بھی نمبر آتے ہیں، وہ ممالک کو نو آبادیاتی ممالک کہتے ہیں جو یعنی جو برطانیہ سے جن لوگوں نے آزادی حاصل کی۔ آپ دیکھیں کہ ملکہ برطانیہ مر جائے تو بر صغیر سے، ہندوستان سے، پاکستان سے، بنگلہ دیش سے، یہاں سے جو نمائندے ہیں اس کو دفنانے کے لیے پہنچتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ وہ ملکہ ہے اور جو عقیدہ وہ رکھتے ہیں یہی ہمارے حکمران بھی رکھتے ہیں، اور پہلے یہ جو سرمنی ہے یہ امریکہ اور برطانیہ میں ہوتی ہے، پھر پاکستان کے اندر ان کی ہوتی ہے کہ یہ حلف جو ہے نا ان لوگوں نے اٹھانا، یہ اٹھوایا جانا ان سے، اور یہ کام ہم نے لینا ہے۔ تو یہ وہ ریزن ہے، اور اس ریزن کی بنیاد پر، ان وجوہات کی بنیاد پر پاکستان کے اندر یہ آئین کے اندر چھیڑ چھاڑ یا قانون کے اندر تبدیلی لاتے ہیں، اور ان کے کاروبار ہیں، ان کو پتہ ہے کہ برطانیہ پھر ہمارے کاروبار بھی ضبط کر سکتا ہے، قادیانی بھی، اگر یہ قادیانیوں کے خلاف بولیں گے تو پاکستان میں تو ہم مانتے ہیں کہ ابھی تک مسلمانوں کو کنٹرول ہے، لیکن برطانیہ اور امریکہ کے اندر یہی قادیانی ان کے انگیسٹ کیس کر دیں گے۔ جب ان کے انگیسٹ کیس کریں گے تو ان کے کاروبار بھی وہاں پر ٹھپ، شدت پسندی کی وجہ سے جو ان کے قانون بنائے گئے، پھر ان کے وہاں پر رہنا بھی، سفری بھی پابندی، پھر سٹیز کے اندر بھی پابندی کہ یہ فلاں فلاں سٹیز کے اندر بھی نہیں جا سکتے۔ اس بنیاد پر جو ہمارے حکمران ہیں وہ نہ قادیانیوں کے خلاف بولتے ہیں، نہ قانون قانون بنانے کی کوشش تو کرتے ہیں لیکن بن نہیں پاتا، اور ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہاں سے عوام ڈنڈا جو ہے نا وہ نکال لیتی ہے۔ تو یہ وہ بنیادی ریزن ہے، اور سید ضیاءالدین شاہ صاحب نے جو بات کی ہم ان کی بات سے ایگری ہیں کہ سر آپ نے بہت اچھی بات کی ہے، آئی اپریشیٹ، تاکہ آپ تو قوم کو ان کا جو چہرہ ہے، ان کا جو عکس ہے وہ دکھا رہے ہیں، لیکن اس قوم کو بھی تھوڑا جاگنا چاہیے، قوم کو سمجھنا چاہیے کہ ہم جن لوگوں کو اقتدار پر لاتے ہیں، جن کو ووٹ دیتے ہیں، کیا وہ اس چیز کے حقدار بھی ہیں؟ ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، ان کی فیملی کیا کرتی ہے، ہماری فیملی کیا کرتی ہے؟ ہمارے بچے اسی گورنمنٹ کے اسکول میں جانتے ہیں، ان کے بچے نمل یونیورسٹی اور پتہ نہیں وہاں پر کیا کیا اسکول ہے انگلینڈ کے بنائے ہوئے وہاں پر، اور ان کا جو ایمانی طاقت ہوتی ہے وہ پہلے کھینچ لیتے ہیں۔ جس طرح سے آپ دیکھیں کہ بچوں کو جب مائیں دودھ پلاتی ہیں تو وہ جو چھانی ہوتی ہے اس کے ساتھ دودھ کو پہلے چھانٹتے ہیں، پتہ نہیں کیا کرتے ہیں، تو تاکہ جو ملائی وغیرہ ہے وہ فیڈر کے اندر نہ جائے، اور جب بچہ دودھ پینا شروع کرتے جو نپل ہوتا ہے اس کے بیچ میں آ جاتی ہے، پھنس جاتی ہے، تو دودھ پینے میں دشواری ہوتی ہے۔ اور اسی طرح یہ بھی ان کو مکمل طور پر چھان کر، ان کا ایمان چھان کر ان کو پاکستان میں بھیجتے ہیں، پھر ان کو پرواہ نہیں ہوتی، جس طرح سے پھر دودھ کو گزرنے میں پرواہ نہیں ہوتی نا، پھر ان کو بھی پاکستان میں اسلام مخالف کام کرنے میں دشواری نہیں ہوتی۔ تو یہ وہ بنیادی ریزن ہے، وجوہات ہیں جن کی بنیاد پر آپ دیکھیں کہ جب بھی پاکستان میں یہ کام ہوتا ہے تو ہمارے حکمران ٹس سے مس نہیں ہوتے، اس لیے کیونکہ ان کو وہاں سے ان کو فریش کر دیا جاتا ہے، ان کا ایمان ختم کر دیا جاتا ہے، اور یہاں پر جو ایمان رکھنے والی قوتیں یا طاقتیں ہیں ان کو آج بھی روندا جا رہا ہے، اور آج بھی ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، وہ آج بھی جتھا کہلاتے ہیں، وہ آج بھی ایسے سمجھیں کہ قومی دھارے میں ان کو یہ لوگ شامل نہیں سمجھیں۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے اندر تھوڑی سی ایمان کی جھلک جو ہے نا وہ لوگوں کو نظر آتی ہے۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔
اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.